अस्सलाम वालेकुम दिस साइड मेरी योर ट्रेडिंग मेंटर। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने लगे हैं व्हाट इज़ ब्रोकर। अक्सर लोगों की ज़ुबान से वर्ड यूज़ किया कि कौन सा ब्रोकर यूज़ करता है, कौन सा ब्रोकर बेस्ट है, ब्रोकर कैसे देखना चाहिए, ब्रोकर होते क्या है। अगर आपको ये नहीं पता तो आप ट्रेडिंग में क्या कर सकते कुछ भी। सबसे पहले आपको जानना है फॉरेक्स ट्रेडिंग को जानने के बाद सेकंड स्टेप जो होता है वो ये जानना है कि व्हाट इज़ ब्रोकर। देखिए जी, ब्रोकर एक थर्ड पर्सन होता है, मिडल मैन होता है जो आपका और इंटर बैंक का यानी करेंसीज वाले का साथ लिंक बनाता है, जोड़ बनाता है। ठीक है, ताकि आप उसके दरमियान बाइंग एंड सेलिंग कर सकें। अब इसमें ना ब्रोकर की नीड ही क्यों पड़ती है, क्वेश्चन ये आता है। हम डायरेक्टली तो बाय कर सकते हैं, वाई ब्रोकर? वाई ब्रोकर बेसिकली एक तो एडवर्टाइजर होता है फ्रॉम द इंटरबैंक साइड, एंड आप लोगों के लिए जमानती होता है, गारंटेड पर्सन होता है, जो गारंटी देने वाला होता है ना वो। देखिए, एग्जांपल देने लगा हूँ आपको। अगर मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मैं और आप नहीं जानते एक दूसरे को, आपको इन्वेस्ट करना है मेरी करेंसी पे $1,000। जब आप मुझे जानते ही नहीं है तो आप मेरे पे ट्रस्ट नहीं करेंगे। फिर साथ एक थर्ड पर्सन आता है ब्रोकर बन के, वो कहता है कि अगर ये बंदा आपके पैसे खाता है तो मैं गारंटी देता हूँ कि मैं आपको अपनी तरफ से दूंगा। ठीक है, जमानती बनता है आपकी और इंटर बैंक के दरमियान, जो डीलिंग को आसान बनाता है, सेफ बनाता है, वो होता है ब्रोकर। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है सारा, आप इसको रीड कर सकते हैं। अब यहाँ पे ना एक ब्रोकर किस तरह से कमाता है, ब्रोकर कमाता है कमीशन के जरिए। ठीक है, एक ब्रोकर हमेशा कमीशन से कमाता है। इंटर बैंक में अगर प्राइस चल रही है गोल्ड की या किसी भी फॉरेक्स करेंसी की बात कर लेते हैं, हम यहाँ पे EUR की बात कर लेते हैं, लाइक ताकि आप डिस्टर्ब ना हो। ये देखें, EUR की 1.09145 ये प्राइस चल रही है। ठीक है, अब इसने बाय करना है, ब्रोकर ने बाय करना है कम रेट पे, और हमें आगे देना है थोड़ा सा अच्छे रेट पे, महंगे दामों पे बेचेगा और सस्ते दामों खरीदेगा। ठीक है, इसने इस तरह से करना होता है, और इस तरह से जो इसकी कमीशन बनती है ना, इसका ये प्रॉफिट होता है। ठीक हो क्या जी, इस तरह से ये कमाता है। जैसे आप P2P आमतौर पे करते हैं, अगर आपको मिल रहा हो 280 रुपये का डॉलर, तो आपको अपना जो आपका एक्सचेंजर होता है वो 280 की बजाय 281, 282, 283 के अराउंड में आपको चार्ज करता है। तो मतलब वो कमीशन के ज़रिए कमा रहा था। इसी तरह ये भी ब्रोकर कमीशन के ज़रिए कमाते हैं। अब इसकी दो टाइप्स हैं, डीलिंग डेस्क ब्रोकर और नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर, DDB और NDDB। ये दो टाइप्स होती हैं। डीलिंग डेस्क ब्रोकर के अंदर और नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर के अंदर क्या डिफरेंस है और किसको यूज़ करना चाहिए, कौन सा फेवरेबल है, अब ये समझना बहुत ध्यान से, रीजंस को समझना है। क्योंकि क्या तो समझ लिया, क्यों के पीछे तो भागना है। ये मेरा हमेशा वर्ड यूज़ होता है, क्यों कि जो एक रीज़न होता है ना, वो आपके माइंड को क्लियर करता है, आपको ओवर थिंक से रोकता है, ये आपके क्वेश्चन जितने भी होते हैं ना उससे आपको बचा देता है, वो आपके ऑलरेडी क्लियर कर देता है। अब देखिए, ये जो डीलिंग डेस्क ब्रोकर होता है ये भी ब्रोकर है, ये भी वर्क एज एजेंट काम करता है, मिडिल पर्सन के तौर पर काम करता है, जो कि यहाँ पे थर्ड हेडिंग पे लिखा हुआ है। अब जो डीलिंग डेस्क ब्रोकर है ना, ये वो ब्रोकर है जहाँ पे मार्केट मेकर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं, ट्रेड मार्केट करते हैं, फाइनेंशियल मार्केट, कोई इक्विटी हो सकते हैं, लाइक बॉन्ड्स हो सकते हैं, फॉरेक्स करेंसीज हो सकती है, उनको ट्रेड करते हैं। ठीक है, इसी तरह तो नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर में भी होता है कि वहाँ पे ट्रेडर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। ठीक है, अब डिफरेंस कहाँ पे आता है? बेसिकली डीलिंग डेस्क ब्रोकर जो है ना, ये अपने ट्रेडर यानी क्लाइंट ट्रेडर होता है ना, यानी आपने उसकी वेबसाइट पे लॉगिन किया, उसकी वेबसाइट पे जाके ट्रेड करना स्टार्ट की, तो वो वेबसाइट वाला पर्सन आपके अगेंस्ट ही ट्रेड लगा देगा और आपको ख़त्म कर देगा, आपको लिक्विडेट कर देगा, आपको कार्ड वॉश कर देगा। ये डीलिंग डेस्क ब्रोकर करती है। ठीक है, डीलिंग डेस्क ब्रोकर को मार्केट मेकर ब्रोकर इस वजह से बोला जाता है क्योंकि ये अपने ट्रेडर के अगेंस्ट ट्रेड करते हैं। सही है, अब उसके अलावा जब बात कर लेते हैं नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर के बारे में। नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर
بیسیکلی اپنے ٹریڈر کو الاؤ کرتے ہیں کہ وہ ڈائریکٹ، وہی مڈل مین تو آتا ہے لیکن وہ اس کا آرڈر انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایگزیکیوٹ کرتا ہے. ہاں میں آپ کو بتانا بول گیا، ڈیلنگ ڈیسک بروکر میں آپ کا اور بروکر کا لنک ہوتا ہے، تھرڈ پرسن کا لنک ہی نہیں ہوتا، یعنی انٹرنیشنل مارکیٹ کا لنک نہیں ہوتا. اور نان ڈیلنگ ڈیسک بروکر آپ کی آرڈر کو انٹر بینک انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایگزیکیوٹ کرواتا ہے، اس کا ریکارڈ ہوتا ہے. اور نان ڈیلنگ ڈیسک بروکر کا کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور نان ڈیلنگ ڈیسک بروکر کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ اپنے ٹریڈر کے اگینسٹ ٹریڈ نہیں لگاتا، اس کے اکاؤنٹ کو واش نہیں کرتا. اس کے علاوہ یہ بھی ایک بروکر کے طور پر ایز اے مڈل مین کے طور پر کام کرتے ہیں. تو آپ کو کس چیز کی چوائس کرنی ہے وہ تو آپ ڈیسائڈ کیجیے گا. ٹھیک ہے. نان ڈیلنگ ڈیسک بروکر آپ نے چوز کرنا ہے. اور اس کے علاوہ اس میں کافی زیادہ کیٹیگریز آ جائیں گی آگے آپ کو. تو آپ نے ایک اچھا یوز کرنا ہے اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ یا دوسرے کسی ٹریڈر کی ایکسپیرینس کی بیس پہ آپ جج کر سکیں. کیونکہ میں ایز اے فنڈنگ ٹریڈر مجھے اتنا زیادہ اتنا ڈیپلی ان بروکر کے بارے میں نہیں پتا. میں جسٹ فنڈنگ اکاؤنٹس کو ٹریڈ کرنے والا بندہ، MT5 MT4 لنکڈ ود بروکرس. اب یہاں پہ دیکھیں سمپل جو آج کل چل رہے ہیں بروکر، ایکسم بروکر، ایکسنس بروکر. اب ان میں سے کون سا چوز کیا جائے، ان میں کیا کیٹیگریز دیکھنی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیا کیا کیٹیگری ایک بروکر کے لیے اچھی ہوتی ہیں، ایک اچھے بروکر میں ہوتی ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلا وہ تو سیکورٹی ایکسچینج کمیشن سے پاس ہونا بہت لازمی ہے. جو سیکورٹی ایکسچینج کمیشن سے پاس نہیں ہے اس کو یوز آپ نے کرنا ہی. وہ DD بھی ہوتا ہے. جو سیکورٹی ایکسچینج کمیشن سے پاس نہیں نہ ہوتا وہ DD بھی ہوتا ہے. جو پاس ہوتا ہے وہ NTD بھی. یہ آپ کو میجر ڈفرینس نظر آئے گا. اس کے علاوہ جو اس نے اپنا ایڈریس لوکیشن دی ہے آپ کو اس کی بلڈنگ نظر آ، مطلب اس کا فزیکل آفس ہونا لازمی ہے. یہ نہیں کہ جس ایڈریس ڈال دیا وہاں پہ دیکھا جائے تو وہاں پہ کوئی باربر کی شاپ ہے. ٹھیک ہے. لائک کچھ ہے نہیں وہاں پہ لیکن ایڈریس ڈال دی کہ یہاں پہ ہمارا فزیکل آفس ہے. کچھ ایوی وہ VFX لگا کچھ بھی لگا کہ یار اس کا کلپ بنا دی، ویڈیو بنا دی اور ایڈٹ کر دی پکچر وغیرہ، تو آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کر دی. ایسا سین نہ ہو. فزیکل اس کا آفس ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اسپریڈ، اس کے علاوہ کمیشن فیوریبل ہو. کمیشن فیوریبل کیسے ہوتی ہے؟ اسپریڈ کم ہو. اگر اسپریڈ بہت زیادہ ہے تو کمیشن بہت زیادہ چارج کرے. ٹھیک ہے. اسپریڈ کیا ہوتا ہے؟ اسپریڈ ہوتا ہے جی بائنگ اینڈ سیلنگ کی پرائس کا جو ڈفرینس ہے نا، بڈ اینڈ آسک کا، بائر نے جو پوچھی ہے اس کا اور جو دکاندار نے بتائی ہے اس کا جو ڈفرینس ہے نا، اس کو بولتے ہیں جی اسپریڈ. اگر وہ اسپریڈ آپ کو زیادہ ہی ایکسٹرا نظر آ رہا ہے تو وہ بروکر آپ نے یوز نہیں کرنا. جو ایک سوٹیبل ہے وہ 20 پپ کا کافی ہے. 20 کا ڈفرینس کافی ہے. 10 کا ڈفرینس کافی ہے. 30 کچھ نارمل سے اوپر ہو جاتا ہے لیکن 30 سے اوپر جتنا بھی ہے وہ ٹو مچ ایکسٹرا ہے، اس سے بچنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز آپ نے دیکھنی ہے. اس کے علاوہ کنٹیکٹ سروس اچھا ہونا چاہیے، 24/7 ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ صرف نام کا 24/7 ہے اور آپ کی پرابلم کو سولو نہیں کرے. تو آپ نے یہ چیزیں احتیاط کے طور پر سب دیکھنا. ٹھیک ہے جی. یہ چیزیں تب دیکھیں گے تب آپ کا ایک اچھا بروکر ہوگا، اس پہ آپ اچھا سیفلی ٹریڈ کر پائیں گے. اماؤنٹ کو رسک بھی وہاں پہ کیا جائے جہاں پہ سمجھ آتے ہیں کہ یہاں پہ رسک لیا جا سکتا ہے. سیف پلے کریں، ایک اچھا بروکر کا چوز کریں. جب ایک اچھے بروکر کی چوز کر لیں گے اس کے بعد آگے جو اسٹیپس آتے ہیں، لوڈ اسپیڈ کیلکولیشن کیسے سلیکٹ کرتے ہیں، تو آگے ہم ان چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. ہاں اس میں کوئی بھی بات غلط بول گیا ہوں تو بھائی جا کے چیک کر لیجیے گا اپنے گوگل پہ. ہوپ سو ایسی بھی بات نہیں ہے، ایسی کوئی ڈسکشن نہیں جس میں آپ کو سمجھ نہ ہی ہو. آپ کو سب کچھ سمجھ آ گیا. اگر پھر بھی کوئی ایسا کویشچن ہے جو آپ کو تنگ کرے، ڈسٹرب کرے، تو آپ میرے IV میں مجھ سے میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اگر کسی کے پاس میرا نمبر نہیں ہے تو بھائی میڈی فوریکس کا نمبر یہ ہے جی 0325880389. آپ اس پہ واٹس اپ کر سکتے ہیں. ان شاء اللہ آپ کو پراپر گائڈ کر دوں گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.